फातिमा एक गरीब घराने से थी। शादी के बाद आमिर दुबई चला गया। ससुरालियों को नौकरानी मिल गई और वो 18 अफराद के लिए खाना बनाकर बेहाल हो जाती और बाकी सभी एसी लगाकर मज़े से सोते। और जब 50,000 बिल आया तो अम्मा ने कहा आमिर से कि तुम्हारी बीवी 24 घंटे एसी में रहती है, बिल के लिए पैसे भेजो। और सारा दिन काम करने की वजह से फातिमा का हमल भी ज़ाया हो गया। तो अम्मा ने कहा कि तुम्हारी बीवी जानबूझकर अबॉर्शन करवा कर आई है। इतना सुनना था कि आमिर का दिमाग घूम गया और वो अगले दिन बताए बिना घर आ गया तो सामने का मंजर देखकर इसके कदमों तले ज़मीन निकल गई। कड़ी धूप में सुरख जोड़े में मुलबस वो आसमान से उतरी हुई कोई हूर लग रही थी। घूंघट अपने चेहरे पर गिराए उजाला और उसी में वो बैठी आमिर का इंतज़ार कर रही थी। रात के 2 बज चुके थे और थकन से इसका बुरा हाल था। कमर गोया अकड़ कर तहत होके रह गई। तभी हल्की सी चिड़चिड़ाहट के साथ कमरे का दरवाज़ा खुला और आमिर अंदर दाखिल हुआ। नई नवेली दुल्हन ब्याह कर लाने की खुशी आमिर के लहजे से छलक ही रही थी। वो इसके करीब आकर बैठा और सलाम किया। फातिमा ने धीमे से इसके सलाम का जवाब दिया। हज़ारों अंदेशे इसके दिल में लरस रहे थे। वो बेहद गरीब घराने की लड़की थी, मगर आमिर एक अमीर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था। न जाने कैसे आमिर की माँ को फातिमा भा गई। शायद इसकी वजह फातिमा का बेमिसाल हुस्न था या इसका सुघड़पन। आमिर की माँ ने पहली ही नज़र में फातिमा को अपने बेटे के लिए पसंद कर लिया। चट मंगनी पट ब्याह वाला काम हुआ। आज फातिमा आमिर की दुल्हन बनी इसके सामने बैठी थी। आमिर मुस्कुराते इसके हाथ में मुंह दिखाई की अंगूठी पहना रहा था। फातिमा को यकीन आ रहा था कि किस्मत यूं भी पलट सकती है। वो कभी आर्टिफिशियल ज्वेलरी भी खरीदने की हैसियत न रखती थी। आज इसके हाथों में हीरे की कीमती अंगूठी पहनाई जा रही थी। वो बस आमिर को देख कर रह गई। तभी वो एकदम चौंक गई। आमिर कह रहा था, देखो फातिमा, तुम मेरी अम्मी की पसंद हो, मगर मैं जानता हूँ कि जल्द ही तुम अपने अच्छे रवैये से मेरे दिल में भी जगह बना लोगी। मैं तुम्हें बहुत मोहब्बत दूंगा और तुम्हारी हर ज़रूरत का ख्याल रखूंगा, मगर इसके बदले में मैं तुम्हें सिर्फ एक बात कहता हूँ, मेरे घर वालों को जी जान से खिदमत करना और मेरी अम्मी के सामने कभी ज़बान मत चलाना। इनकी इज़्ज़त करना। उन्होंने मुझे बहुत मुश्किलों से पाला है। फातिमा मुस्कुरा दी। भला इसे क्या एतराज़ हो सकता था। वो तो वैसे भी इन सब घर वालों को अपना मान चुकी थी। शादी का अगला दिन बेहद खुशगवार था। आमिर सरशारी किसी कैफियत में फातिमा के हुस्न के कसीदे पढ़ रहा था। फातिमा भी किस्मत के पलटने पर बेहद हैरान थी। वह चंद दिन खुशियों के होटले में झूलते हुए गुजरे और आमिर का नौकरी पर वापस जाने का वक्त आ गया। वो दुबई में काम करता था और शादी की छुट्टी के सिलसिले में पाकिस्तान आया हुआ था। फातिमा बेहद रंजीदा थी, मगर इसने दिल पर पत्थर रख लिया। इसने सोचा आमिर चला जाएगा तो क्या हुआ, आखिर ये सब भी तो मेरे पास मेरे अपने हैं। आमिर की अम्मी का रवैया फातिमा के साथ बहुत अच्छा था। वो बहुत प्यार से इससे मुखातब होती थी। मगर फातिमा को एक चीज़ समझ ना आती थी कि जब भी आमिर कभी आसपास ना होता तो इसकी सास इसे चुभती हुई नज़रों से घूरती रहती। फातिमा को लगा ये इसका वहम है। आमिर फातिमा से बहुत सारे वादे करके चला गया और वो अपने उदास दिल के साथ तन्हा रह गई। मगर वो न जानती थी कि इसकी ज़िंदगी में कैसी मुसीबत आने वाली है। आमिर की बड़ी बहन मारिया का रिश्ता तय हो रहा था। आए रोज़ इसके ससुराल वाले आए होते। आज आमिर के जाने के बाद वो पहली दफ़ा आ रहे थे। सुबह फातिमा अभी अपने कमरे में सो ही रही थी जब अचानक ज़ोर आवाज़ के साथ दरवाज़ा खोला। उठ जाओ बीबी, कब तक नींद पूरी करनी है? सारा दिन बिस्तर तोड़ते हुए ही गुजारोगी क्या? मारिया के ससुराल वाले आ रहे हैं। उठकर इनके लिए कुछ खाने पीने का इंतज़ाम करो। मेरे बेटे को तो भगा दिया है। अब हम बेचारों ने तो किसी तरह रहना है ना। जल्दी से किचन में आओ। फातिमा ने हैरानगी से उठकर देखा। ये इसकी सास थी। इसे इनके रवैये पर बेहद हैरत हुई, मगर इसने कुछ न कहा। खामोशी से हाथ मुंह धोकर किचन में आ गई। अभी सुबह के 7 बजे थे। सास ने इसे सारे घर वालों के लिए नाश्ता बनाने का हुक्म दे दिया। वो खामोशी से नाश्ता बनाने लगी। सब घर वाले तो अभी मज़े से सो रहे थे। इसने सबके लिए पराठे बनाए, अंडे तले, चाय बनाई और फिर जाकर देखा तो अभी तक सब के सब सो रहे थे। इसने आगे पढ़कर अपनी नंद को हिलाया, उठो मारिया, उठकर नाश्ता कर लो, मैंने बना दिया है। मारिया जो गहरी नींद में थी, इसका हाथ एकदम झटक कर बोली, बना दिया है तो कोई एहसान नहीं किया, उठकर कर लेंगे नाश्ता, अब सर मत खाओ और सोने दो। फातिमा शर्मिंदा सी होकर रह गई। खामोशी से इनके कमरे से बाहर निकल आई। इसने अपनी सास को ढूंढना चाहा और ये देखकर हैरान रह गई कि सास भी एसी वाले कमरे में सुकून से सो रही थी। वो खामोशी से ड्राइंग रूम में आकर बैठ गई। घर के तमाम अफराद 11 बजे करीब जागे। मारिया ने खामोशी से सबको नाश्ता सर्व किया। इसकी नंदों ने हॉट पॉट से पराठे निकाल कर खाना शुरू किए तो बुरे बुरे मुंह बनाने लगी।
अम्मी ये क्या है, ठंडे या हो रहे हैं ये पराठे, तो मुझसे ही चबाए नहीं जा रहा। मारिया दूसरा पराठा खाते हुए बोली। तभी फातिमा के ससुर बोले, मुझे तो ताज़ा रोटी बना कर दो, मुझसे तो ये बासी रोटी नहीं खाई जाती और ना ही मैंने कभी खाई है। एक एक करके तमाम अफराद शुरू हो गए। फातिमा खामोशी से उठी और सबके लिए दोबारा नाश्ता बनाने लगी। सब डाइनिंग टेबल के आसपास बैठे मुसलसल चीहो पुकार करते रहे, मगर कोई उठकर इसकी मदद के लिए नहीं आया। घर में फातिमा को मिलाकर कुल 18 अफराद थे। आमिर की बड़ी बहन शादीशुदा थी और 5 बच्चों के साथ मैके में रही रहती थी। इसका मियाँ भी बैरून मुल्क काम करता था। आमिर की चचा चाची, इनके बच्चे और सर, इतने अफराद का काम फातिमा के सर पर आन पड़ा। इनमें से कोई हिल कर मदद करवाने को तैयार न होता। फातिमा को हैरत होती कि इसके आने से पहले हर घर का काम कौन करता था। सफाई सुथराई के लिए एक कामवाली आया करती थी, मगर जैसे ही फातिमा ने घर के कामों को अपना हाथ में लिया, सास ने कामवाली की छुट्टी करा दी। वो काम भी फातिमा से करवाने लगी। फातिमा सुबह अज़ानों के वक्त बेदार होती, सफाई करती, नाश्ता बनाती, दोपहर का खाना बनाती, कपड़े धोती, यहाँ तक कि इसका पूरा दिन ही घर के कामकाज में गुजर जाता। शदीद गर्मियों के दिन थे। चूल्हे के आगे खड़े होकर वो सबकी पसंद के खाने बनाती। सब एसी वाले कमरे में लेटे बस फरमाइशें ही करते रहते। वो पका पका कर बेहाल हो जाती तो सबको जाकर इत्तला देती। सब इसकी ज़ात पर एहसान धरते हुए एसी वाले कमरे से बाहर निकलते और डाइनिंग टेबल पर बैठकर खाना खाते। खाने के दौरान भी 50 दफ़ा फातिमा को उठाते, वो सबकी ज़रूरतें पूरी करती। खाने के बाद सब बर्तन वहीं डाइनिंग टेबल पर छोड़कर फिर से एसी वाले कमरे में जा घुसते। कोई फिल्म लगा लेता, कोई आपस में बातें करने लगता और कोई दोबारा से सो जाता। फातिमा बेचारी फिर से गंदे बर्तन धोने में लग जाती। इन्हीं दिनों फातिमा की तबीयत बेहद खराब रहने लगी। सुबह उठती तो मतली से इसका बुरा हाल होता। किचन में काम करने के दौरान कई दफ़ा वो उल्टियाँ करती। सांस की जांचती हुई नज़रों ने इसे भांप लिया कि मामला कुछ और है, मगर उन्होंने फातिमा के सामने नाम तक न लिया। एक रोज़ फातिमा की अम्मी इत्तेफाक से इसे मिलने आईं तो फातिमा ने इनसे अपनी खराब तबीयत का जिक्र किया। वो चौंक गईं और इसे लेकर करीबी लेडी डॉक्टर के पास चली गई। लेडी डॉक्टर ने मुआयना किया तो खुशखबरी सुनाई, फातिमा को हमल है। फातिमा तो हैरान ही रह गई। इतनी बड़ी खुशी इसकी ज़िंदगी में आ गई और इसे पता ही न चला। इस खुशगवार हैरत में डूबे हुए वो घर वापस आई। डॉक्टर ने आराम करने और खाने पीने का मशवरा दिया था। बकौल इसके फातिमा में खून की शदीद कमी थी। फातिमा की अम्मी ने घर आकर फातिमा की सास को बताया कि फातिमा हमल से है और डॉक्टर ने इसे आराम करने का मशवरा दिया है। बेहतर यही है कि आप कोई काम वाली रख लें। फातिमा की सास ने बेहद खुशी का इजहार किया और कहने लगी, हाँ हाँ बहन, ये तो मेरी बेटियों जैसी है, भला मैं इससे इस हालत में काम क्यों करवाऊंगी। मैं आज ही किसी काम वाली का बंदोबस्त करती हूँ। फातिमा की अम्मी मुतमईन होकर चली गई। फातिमा जैसे ही कमर सीधी करने के लिए बेड पर लेटी, इसकी सास आ पहुंची। फातिमा, कुछ मेहमान आए हैं, उठकर इनके लिए चाय का बंदोबस्त करो और ज़्यादा लेटने की ज़रूरत नहीं है। इस हालत में काम काज करना वैसे भी सेहत के लिए अच्छा होता है। मैंने भी भरे हुए ससुराल में रहते हुए 10-10 बच्चे पैदा किए हैं। तुम कोई अनोखा बच्चा पैदा नहीं कर रही कि बिस्तर से लगकर लेट गई हो। फातिमा हैरत से इसकी जानब देखती रही, मगर कुछ न बोली और खामोशी से उठकर मेहमानों के लिए चाय का इंतज़ाम करने लगी। इसके हमल होने की खबर से घर वालों को कोई फ़र्क न पड़ा। इन्हें तो काम काज के लिए नौकरानी चाहिए थी, इसलिए वो गरीब घराने की लड़की ब्याह कर लेकर आए थे। फातिमा खराब तबीयत के बावजूद सारा दिन काम करती रहती। आखिरकार इसकी हिम्मत जवाब देने लगी। इस रात जब आमिर का फ़ोन आया तो इसने कोशिश की कि वो इसे बता दे कि घर में काम काज की ज़्यादती से वो परेशान है। लेकिन जैसे ही इसने आमिर को यह कहा कि इसकी बहनें किचन में इसकी मदद नहीं करवाती, तो आमिर अचानक गुस्से में आ गया। मैं इतनी दूर बैठा तुम सब के लिए दिन रात काम कर रहा हूँ और तुम लोग हो के छोटी छोटी घरेलू बातें हर वक्त मुझे बता बता कर परेशान करती हो। मेरी बहनें आज हैं, कल को वो रुखसत होकर अपने घर चली जाएंगी। तुम अगर थोड़ा सा काम कर ही लेती हो तो इसमें बुराई ही क्या है। आमिर की बात पर फातिमा हक्का बक्का रह गई। जिसे वो थोड़ा सा काम कह रहा था, इन कामों में सुबह 6 बजे से लेकर रात 12 बजे तक मसरूफ़ रहती। इसने जान लिया कि आमिर को शिकायत करने का कोई फ़ायदा नहीं। सास और नंदों का रवैया बद से बदतरीन होता जा रहा था। वो उसे बिल्कुल किसी नौकरानी की तरह बर्ताव करते। फातिमा को अब समझ आ रही थी कि वो एक गरीब घराने से लड़की क्यों ब्याह कर लाए थे। इन्हें सिर्फ के काम काज के लिए एक नौकरानी चाहिए थी। फातिमा कपड़े धोने के लिए मशीन लगाती तो सुबह से लेकर शाम हो जाती। आमिर की शादीशुदा बहन
اپنے بچوں کی چھوٹی چھوٹی نکریں بھی خود نہ دھو سکتی تھی، وہ بھی لا کر فاطمہ کے حوالے کر دیتی کہ انہیں دو۔ فاطمہ کپڑے دھو کر ہلکان ہو جاتی، مشین بند کرتی، اندر جا کر بیٹھتی تو ساس کو یاد آ جاتا کھانا تو کسی نے بنایا ہی نہیں، 2 منٹ بھی بیٹھنے نہ دیتی اور کچن میں بھیج دیتی۔ رات جس وقت تھک ہار کر وہ اپنے کمرے میں جاتی تو اس کے ایک ایک جوڑ میں درد ہو رہا ہوتا۔ اس دوران اسے خیال ہی نہ رہتا کہ اس نے عامر سے فون پر بات کرنی ہے۔ فون اٹھاتی تو عامر کی کئی مس کالز آئی ہوتی، وہ اسے کال بیک کرتی تو وہ فون اٹھا کر شدید غصہ کرتا، تم کیا کرتی رہتی ہو سارا دن؟ تمہارے پاس اتنا بھی وقت نہیں ہوتا کہ تم 2 گھڑی مجھ سے بات کر لو؟ میں تمہارے آرام کی خاطر ہی یہاں پر پردیس میں ہوار ہو رہا ہوں، مگر لگتا ہے تمہیں مجھ میں کوئی دلچسپی ہی نہیں۔ وہ اس میں فاطمہ کو سنانے لگ جاتا۔ فاطمہ دونوں جانب سے پس رہی تھی، اسے لگ رہا تھا کہ شادی کر کے اس نے کوئی توق اپنے گلے میں ڈال لیا ہے۔ شوہر کے ساتھ مناسب وقت نہ گزارنے کی وجہ سے ان دونوں کے درمیان بہت فاصلہ تھا۔ اس فاصلے کو فاطمہ کی ساس خوب فائدہ اٹھاتی تھی، عامر کو فون کر کے جھوٹی سچی باتیں فاطمہ کے خلاف کرتی جنہیں وہ سچ مان لیتا۔ وہ شریف لڑکا تھا، فاطمہ سے اس چیز کی باس پرس تو نہ کرتا لیکن دل ہی دل میں فاطمہ سے شکوہ ضرور کرتا۔ ایک روز فاطمہ کی ساس ڈرائنگ روم میں بیٹھی ٹی وی دیکھ رہی تھی جب باہر سے ان کی چھوٹی بیٹی ماریا اندر داخل ہوئی۔ اس کے ہاتھ میں بجلی کا بل تھا، اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھیں۔ امی یہ دیکھیں، پورے 50,000 بل آیا ہے بجلی کا، اگر بھائی کو پتہ چلا تو وہ سخت غصہ کریں گے۔ انہوں نے جاتے وقت کہا تھا کہ انہیں کاروبار کے لیے رقم جمع کرنی ہے، اس لیے ہمیں اپنے اخراجات ذرا کم کریں۔ ماریا کی بات پر اماں چونک پڑی اور بل اس کے ہاتھ سے لے کر دیکھنے لگی۔ ان کے چہرے پر سوچ کی پرچھائیاں واضح نظر آ رہی تھیں۔ تبھی اچانک ان کے ذہن میں ایک خیال آیا اور ان کے چہرے پر مسکراہٹ دوڑ گئی۔ انہوں نے ماریا کی جانب دیکھا اور کہنے لگی، ذرا عامر کو فون ملا کر تو دینا۔ ماریا نے ناسمجھے والے انداز میں موبائل نکال کر عامر کو کال لگا دی۔ جیسے ہی عامر نے فون اٹھایا اماں شروع ہو گئی، ہائے میرا معصوم بچہ پردیس میں دن رات کام کر کے پیسے کما رہا ہے، مگر تمہاری محنتوں کا کوئی صلہ نہیں۔ مجھ سے بڑی غلطی ہو گئی، مجھے معاف کر دو۔ میں اس لیے غریب گھرانے کی لڑکی بیاہ کر لائی تھی کہ وہ روپے کی قدر کرے گی، مگر فاطمہ تو اس قدر فضول خرچ ہے، یہ تو تمہیں کنگال کر کے چھوڑے گی۔ عامر کو کچھ سمجھ نہ آ رہا تھا، اماں کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ تبھی اس نے کہا، اماں ہوا کیا ہے بتائیں تو صحیح، کیا کر لیا فاطمہ نے؟ اماں نے مسکرا کر ماریا کو دیکھا اور کہنے لگی، کرنا کیا ہے بیٹا، سارا دن اے سی لگا کر کمرے میں پڑی رہتی ہے، اگر میں کچھ کہتی ہوں تو رونے لگ جاتی ہے۔ میں حاملہ ہوں، مجھ سے کوئی کام نہیں ہوتا اور گرمی زیادہ لگتی ہے، اس کی حالت کی وجہ سے میں بھی زیادہ سختی نہیں کرتی، مگر حقیقت تو یہ ہے کہ دن رات اے سی چلانے کی وجہ سے بجلی کا 50,000 بل آ گیا ہے۔ تمہارے ابو کے پاس تو پیسے ہی نہیں ہیں، تم ہی کو پیسے بھیجنے پڑیں گے۔ بل کی رقم سنتے ہی عامر کے 14 طبق روشن ہو گئے، لیکن وہ اب کیا کر سکتا تھا؟ اس نے ماں کو تسلی دی کہ وہ پیسے بھیج دے گا، مگر اس کے دل میں فاطمہ کے خلاف ایک گرہ سی لگ گئی۔ اگلے دن جب صبح گھر میں فاطمہ کے سوا تمام افراد سو رہے تھے تو بڑی نند کے سسرال والے آدم کے فاطمہ نے جا کے سب کو اٹھایا تو سوجی ہوئی آنکھوں کے ساتھ سب اٹھ گئے، لیکن سب کے ہی موڈ خراب تھے۔ ماریا کے سسرال والے چاہتے تھے کہ انہیں حلوہ پوری کا ناشتہ کروایا جائے۔ بیچاری فاطمہ کی حشامت آئی جب ساس نے اسے حکم دیا کہ سارے کام چھوڑو، پہلے ماریا کے سسرال والوں کے لیے شاندار حلوہ پوری بناؤ۔ اس روز فاطمہ کو صبح سے ہی چکر آ رہے تھے، مگر خاموشی سے کچن میں جا کر کھڑی ہو گئی اور پوریاں بنانے لگی۔ شدید گرمی تھی اور پسینہ ٹپک رہا تھا، تبھی نہ جانے سے کیا ہوا، اچانک اسے زور کا چکر آیا اور بے ہوش ہو کر زمین پر جا گری۔ دڑم کی آواز سن کر ڈرائنگ روم بیٹھے ہوئے تمام افراد کچن کی جانب دوڑے۔ وہاں فاطمہ زمین پر بے حال پڑی تھی، اس کے آس پاس خون کا ایک تالاب سا بنا ہوا تھا۔ فاطمہ کی سانس کے آسان خطا ہو گئے، انہیں یقین ہو گیا کہ جب عامر کو پتہ چلے گا کہ فاطمہ کا حمل ضائع ہو گیا ہے تو وہ شدید غصہ کرے گا۔ انہیں فاطمہ کو اسپتال لے جانے سے زیادہ اپنے جھوٹ کے پکڑے جانے کی فکر تھی۔ ماریا کی ہونے والی ساس نے شور مچا کر فاطمہ کو ہسپتال پہنچا دیا۔ جب اس کی آنکھ کھلی اور اسے پتہ چلا کہ اس کا بچہ دنیا میں آنے سے پہلے ہی جا چکا ہے تو اس پر غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا، مگر وہ نہیں جانتی تھی کہ اس کے خلاف ایک اور سازش تیار ہے۔ اسی شام ساس نے اس کی اسپتال سے چھٹی کروا لی اور اسے گھر لے آئی۔ فاطمہ کے گھر والے آئے تو فاطمہ نے انہیں کوئی بات نہ بتائی بلکہ انہیں ٹال دیا کہ میں سیڑھیوں سے گر گئی تھی، اس لیے حمل ضائع ہو گیا۔ اس کی آنکھیں بار بار آنسوؤں سے بھر جاتی تھی۔ گھر والے چلے گئے
تو فاطمہ کی ساس نے ایک بار پھر اس سے چائے بنانے کی فرمائش کر دی، بغیر اس بات کا احساس کیے کہ وہ ابھی ابھی ہسپتال سے گر رہی ہے۔ فاطمہ کو شدید تکلیف تھی، مگر اس کے باوجود ہمت کر کے اٹھی اور کچن میں جا کھڑی ہوئی۔ وہ جانتی تھی کہ اس گھر میں اس کی کوئی حیثیت نہیں، اس کا شوہر اس کی بات پر بھروسہ نہیں کرتا تھا، اور یہاں جو لوگ تھے انہیں بہو نہیں نوکرانی چاہیے تھی۔ فاطمہ کی ساس نے عامر کو فون کر کے اطلاع دے دی کہ فاطمہ ابھی بچے کی پیدائش نہیں چاہتی، اس لیے جا کر ابارشن کروا آئی ہے۔ عامر کا خون کھول اٹھا، اس کا دل چاہا ابھی اور اسی وقت جا کر فاطمہ کا گلا گھونٹ دے۔ اس نے بغیر کچھ کہے فون رکھ دیا۔ فاطمہ کی ساس مطمئن ہو گئی کہ عامر کو سچائی پتہ نہیں چلے گی، مگر دوسری جانب عامر نے اپنی اسی روز کی ٹکٹ کروا لی۔ سارے کام چھوڑ کر وہ اگلے دن پاکستان آ پہنچا۔ اس کا ارادہ تھا کہ جاتے ہی فاطمہ کو طلاق دے کر اپنی زندگی سے نکال دے گا۔ بغیر کسی کو اطلاع دیے کڑکتی ہوئی دوپہر میں جس وقت وہ گھر کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا، کھانا پکنے کی خوشبو اس کی ناک سے ٹکرائی۔ کتنی شدید گرمی میں میری بیچاری ماں کچن میں کام کر رہی ہے اور فاطمہ اندر اے سی والے کمرے میں آرام کر رہی ہوگی۔ وہ اس لائق ہی نہیں کہ اسے میں اپنی زندگی میں رکھوں۔ آج ہی اسے طلاق دے کر فارغ کر دوں گا۔ جس عورت نے میرے گھر والوں کی عزت نہیں کرنی، اسے میری زندگی میں رہنے کا کوئی حق نہیں۔ شدید غصے میں یہ سوچتا ہوا عامر جس وقت کچن میں داخل ہوا تو اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ سامنے ہی فاطمہ کھڑی کھانا پکا رہی تھی۔ اس نے دونوں چولہوں پر ایک ایک ہانڈی چڑھا رکھی تھی۔ اس کا لباس پسینے میں بھیگا ہوا تھا۔ اسے یاد آیا اماں نے اسے بتایا تھا کہ کل ہی فاطمہ نے اپنا ابارشن کروایا ہے۔ اپنی مرضی سے ابارشن کے اگلے ہی روز وہ کچن میں کھڑی ہو کر کام کس طرح کر رہی تھی۔ وہ بار بار اپنی کمر پر ہاتھ رکھتی جیسے اسے شدید تکلیف تھی، کبھی ماتھے سے پسینہ صاف کرتی۔ اس نے ایک پرات میں بہت سا آٹا نکال کر رکھا ہوا تھا، شاید ابھی سے آٹا گوندنا تھا، یقیناً پھر روٹیاں بھی بنانی ہوں گی۔ عمر کو گڑبڑ کا احساس ہوا۔ وہ عقل مند لڑکا تھا، بغیر کوئی آہٹ کیے وہ اندر بڑھ گیا۔ اندر پورے گھر میں خاموشی تھی اور ادھر ادھر نظریں دوڑاتا ہوا وہ آگے بڑھ رہا تھا۔ گھر کے بڑے کمرے میں 2 ٹن کا اے سی لگا ہوا تھا۔ عامر نے دھیرے سے کمرے کا دروازہ کھولا۔ اندر نیم اندھیرا تھا، گھر کے تمام افراد اس بڑے کمرے میں سو رہے تھے۔ تبھی فاطمہ کی ساس کو لگا کہ فاطمہ دروازہ کھول کر اندر آئی ہے۔ انہوں نے پلٹے بغیر ہی زور سے آواز لگائی، آگے مہرانی صاحبہ کھانا پکا کر۔ کتنی بار کہا ہے جب کھانا تیار ہو جائے تبھی آ کر آواز لگایا کرو، میری بچیوں کی نیند خراب ہوتی ہے، لیکن تم ہو کے سنتی ہی نہیں۔ اب اگر میں کچھ کہوں تو تم شور مچا دو گی کہ کل ہی میرا بچہ ضائع ہوا ہے اور آج ساس نے کام پر لگا دیا۔ تو بی بی سن لو، تمہیں بیاہ کر ہی میں اس لیے لائی ہوں کہ تم سے گھر کے کام کاج کرواؤں، ورنہ مجھے تم جیسی غریب لڑکی کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ میرے بیٹے کے لیے ایک سے بڑھ ایک اعلیٰ خاندان کا رشتہ موجود تھا۔ اب جاؤ اور جا کر کھانا پکاؤ، اس کے بعد گھر کی صفائی بھی کر لینا، رات کو ماریہ کے سسرال والوں نے آنا ہے، ان کے لیے کم از کم 3-4 ڈشیں بنانی ہیں، پچھلی بار کی طرح 2 کھانے بنا کر سامنے مت رکھ دینا۔ فاطمہ کی ساس اپنے ہی خیال میں بولتی چلی گئی۔ یہ جانے بغیر کے دروازے میں کھڑے ہوئے عامر کے اوپر تو گویا پہاڑ ہی ٹوٹ پڑے تھے۔ فاطمہ کی ساس کہہ کر دوبارہ سو گئی۔ عامر نے نظر دوڑائی، گھر کے تمام افراد انتہائی سکون سے لیٹے ہوئے تھے، صرف ایک فاطمہ ہی تھی جو اسے شدید چلچلاتی ہوئی گرمی میں کچن میں سب کے لیے کھانے کا بندوبست کر رہی تھی۔ وہ جان گیا تھا کہ اس کی غیر موجودگی میں اس کی بیوی کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے۔ وہ شرمندہ ہوتا ہوا خاموشی سے پلٹ گیا۔ کچن میں فاطمہ ابھی تک کھانا پکا رہی تھی۔ عامر نے اس کے قریب جا کر دیکھا، وہ پسینے سے بھیگی ہوئی تھی اور ہولے ہولے لرز رہی تھی۔ کل ہی اس کا حمل ضائع ہوا تھا، آج وہ 18 افراد کا کھانا پکا رہی تھی۔ عامر کا دل اس زیادتی پر دکھ کر رہ گیا۔ اس نے فاطمہ کو پکارا، وہ چونک کر پلٹی۔ اس کی آنکھیں آنسوؤں سے بھیگی ہوئی تھیں۔ عامر نے بغیر کچھ کہے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ مجھے معاف کر دو فاطمہ، میری آنکھوں پر بندھی پٹی اتر گئی ہے، اپنی تیاری کر لو، تم اب یہاں نہیں رہو گی بلکہ میرے ساتھ جاؤ گی۔ اس کے آنسو صاف کرتا ہوا عامر کہہ رہا تھا، اور فاطمہ کو یقین نہیں آ رہا تھا قسمت اس پر اس طرح بھی مہربان ہو سکتی ہے۔ آج کی یہ سٹوری آپ کو کیسی لگی؟ اپنی کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔